अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं तहमीना शेख। हमारी सोसाइटी में लोग अपनी उम्र से 20 से 25 साल छोटी लड़की के साथ शादी करके उसको अपनी बीवी बनाकर लाते हैं और सीना चौड़ा करके फिरते हैं कि जवान लड़की से शादी की है। और ये एक आम सी बात है। अगर आपने भी ऐसा कर रखा है या ऐसा करने का इरादा रखते हैं तो फिर ये व्लॉग आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। कसूर में जहां पर शादी करने के बाद उम्र रसीदा आदमी जो कि अपनी उम्र से आधी उम्र की लड़की के साथ निकाह करता है और कुछ अरसा के बाद उस पर कत्ल का मुकदमा भी दर्ज हो जाता है और फिर मुलजिम पकड़ा भी जाता है। इस सारे केस में गलती कहाँ हुई और डिटेल्स क्या हैं, इस पर मैं आपसे बात करूंगी। कसूर में यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है, लेकिन इस केस का जो बैकग्राउंड है, जो पिछली कहानी और दास्तान है, वो जुड़ी है औकाड़ा से। औकाड़ा में एक फैमिली रहती है और उस फैमिली के जो सरबराह हैं उनका नाम है इमानत अली, जिनकी उम्र है 45-46 साल। अपनी उम्र से आधी उम्र की लड़की के साथ ये निकाह करते हैं जिसका नाम है शकीला और उम्र है शकीला की सिर्फ 25 साल। ये दूसरी शादी करते हैं इमानत अली। इमानत अली ज्यादातर टाइम अपनी पहली बीवी को देते हैं क्योंकि पहली बीवी खानदान वाले लेकर आए हैं और उसमें से औलाद भी है, जबकि दूसरी बीवी शकीला इमानत की पसंद पर यह निकाह हुआ है और ये भी छुप छुप कर निकाह किया गया है। इन दोनों बीवियों के घर अलग अलग हैं और ये अलग अलग से रहती हैं। अब दूसरी बीवी को जो किराए का मकान इमानत अली ने लेकर दिया है, वहां पर इमानत अली की बहन का मकान भी मौजूद है, घर के बिल्कुल पास है, जिसका एक बेटा जवान है, नाम है उस भांजे का मकसूद। इमानत मकसूद को बुलाकर कहता है कि बेटा, तुम्हें पता है कि मैंने ये छुपकर निकाह किया है, तुम्हारी मामी को रात में दिन में किसी चीज की जरूरत पड़ जाए, कोई मदद चाहिए हो तो फौरन मदद करना, बाज औकात में यहाँ नहीं होता, तो तुम्हारा ये फर्ज है, मैं तुम्हारी ड्यूटी लगा रहा हूँ। मकसूद कहता है ओके मामू, फिक्र ना करें। 1 2 3 4 5 6 माह गुजर चुके शकीला को ब्याहे हुए। रूटीन इमानत ने ये बनाई थी कि हफ्ते के पहले 4 दिन वो पहली बीवी के पास होता था और बाकी 3 दिन शकीला के पास होता था, यानी कि दूसरी बीवी के पास। एक दिन मंगल की रात 2 बजे इमानत जाता है दूसरी बीवी शकीला के पास। नॉर्मली तौर पर रूटीन के मुताबिक ये दिन वो था कि जब उसने पहली बीवी के साथ रहना था, लेकिन अचानक से कुदरती तौर पर ये दूसरी बीवी के पास चला जाता है। दरवाजा खोलता है तो अंदर देखता है कि बीवी और भांजा मकसूद बड़े खुले डुले माहौल में आधी रात को गपशप कर रहे हैं। जो कमरे का माहौल था वो भांजे और मामी वाला नहीं था। इसको शक लगता है और बुरा भी बहुत महसूस होता है। जबकि इमानत को देखकर शकीला और मकसूद भी चौंक जाते हैं, हैरान हो जाते हैं, ये कहां से आ गया इस टाइम, ये तो आता ही नहीं होता, चक्कर क्या है, आ कैसे गया। अब मामू पूछते हैं, हाँ भाई मकसूद, क्या कर रहे हो इधर आधी रात को? कहता है मामू, मामी ने कोई सामान मंगाया था, दिन में मैं ले तो आया था लेकिन मैंने पकड़ाया नहीं था, मैं भूल गया था, तो मैंने कहा चलो मैं अभी पकड़ा आता हूँ। कौन सा गैर का घर है, मामू का ही तो घर है, तो मैं वो पकड़ाने आया हूँ। तो मामी ने चाय पकड़ा दी है, मैं चाय पीने बैठ गया। आए आप भी चाय पिए? मैं तो पी चुका। मामू गौर गौर से मकसूद की आंखों में आंखें डालकर देख रहे हैं और मकसूद कहता है चले मामू, मैंने तो चाय पी ली है, अब मैं जाता हूँ, मुझे नींद आई है। इमानत को शक सा होता है कि मुझे बेवकूफ बनाने की ये दोनों कोशिश कर रहे हैं, मगर मामला कुछ और है। हकीकतन मामला वाकई कुछ और था। अगले दिन भांजे को बुलाता है और कहता है कि मकसूद, आज के बाद मुझे इस गली में या इस मकान में नजर नहीं आना, जो भी काम है जिस तरह का भी है मैं खुद कर लूंगा, मुझे अच्छा नहीं लगा कि तुम आधी रात को अपनी मामी के घर बैठे हुए। ये बात जब मकसूद ने शकीला को बताई तो शकीला भी समझ गई। अब शकीला और मकसूद को समझ आ गई कि इमानत हम पर शक कर रहा है और ये शक जो है वो बिल्कुल दुरुस्त था। इनफैक्ट मकसूद ने अपनी मामी के साथ नाजायज मरासिम बना रखे थे और ये सब चूंकि इमानत यहाँ होता नहीं था तो उस टाइम ये तमाम नाजायज मरासिम खुले डुले पूरे हुआ करते थे। और इस नाजायज मरासिम में, इस गलतकारी में जो रुकावट था वो सिर्फ इमानत था, जो कि रिश्ते में मामू लगता है। अब इन्होंने प्लान एक किया, कहा कि चलो घर से भाग जाते हैं। इमानत ने तो टाइम देना कोई नहीं, चलो मैं तुम्हारे साथ भागती हूँ। शकीला क्या करती है, आधी रात को
مقصود کے ساتھ حجرہ شاہ مقیم سے بھاگ جاتی ہے قصور کے علاقے منڈی عثمان والا میں۔ دونوں یہاں آ کر سب سے پہلے نکاح کرتے ہیں اور پھر یہاں پر رہنے لگتے ہیں۔ نکاح پر نکاح نہیں ہوتا، امامت نکاح کر چکا ہے شکیلہ سے، اب شکیلہ آگے نکاح کیسے کر لیتی ہے؟ یہاں پر یہ اس دوست کے پاس آتے ہیں جو کہ بڑا جگری دوست ہے مقصود کا، جس نے اس نکاح کے انتظامات، خرچہ، گھر، ہر چیز ارینج کی ہے۔ 4 ماہ یہاں پر نکاح کرنے کے بعد یہ لوگ چھپ کر رہتے رہے منڈی عثمان والا میں، اور آخر کار امانت جو پہلے دن سے کھوج لگا رہا تھا کہ میری بیوی کہاں گئی، وہ ایک دن یہ کھوج لگانے میں کامیاب ہو جاتا ہے کہ کہاں مقصود میری بیوی کو لے اڑا، کیونکہ مقصود ینگ ایج کا تھا، شکیلہ ینگ ایج کی تھی اور امانت ادھیڑ عمر کا آدمی تھا۔ آخر امانت کو جب پتا چلا کہ میری بیوی یہاں ہے تو وہ سیدھا وہاں پر گیا اور جا کر مقصود کو گولیاں مارتی اور مقصود موقع پر مر گیا۔ بیوی کو گولیاں نہیں ماری اور یہ کہا بیوی کی طرف دیکھ کر کہ تم سے پیار کرتا ہوں اس لیے تمہیں میں نے گولیاں نہیں ماری، یہ غدار تھا، اس کا کام نہیں تھا یہ کرنا جو اس نے کیا، اس لیے میں نے اس کو مار دی، جاؤ، تمہیں چھوڑ دیا۔ پھر ایک FIR درج ہوئی منڈی عثمان والا میں جس کا مدعی بنا پرویز جو کہ مقصود کا بھائی ہے، اور یہ پرچہ درج کرواتا ہے اپنے ماموں کے خلاف، اور ماموں ہے قاتل ملزم۔ منڈی عثمان والا میں جو مقدمہ درج ہوا وہ نامزد پرچہ تھا جس میں ملزم تو تھا امانت اور 2 لوگ نامعلوم بھی اس میں لکھے گئے۔ وجہ اناد یہ بتائی گئی ہے کہ میرے بھائی نے اپنی مامی کو گھر سے بھگایا، اس کے عشق میں گرفتار ہوا اور پھر اس سے نکاح کیا، اس پر میرے بھائی کو قتل کر دیا ہے، جس پر پولیس کام کر رہی ہے اور یہ کہتی ہے کہ بہت جلد اس کیس کو کیفے کردار تک پہنچائیں گی۔ مختصراً میسج آج کی ویڈیو میں یہ ہے، صرف اس کیس کے مطابق نہیں بلکہ بہت سے کیسز میں دیکھیں، آپ لوگ نکاح کرتے ہیں، بالکل کرتے ہیں، اس بات پر تو دو رائے ہے ہی نہیں کہ نہیں کرنا چاہیے، کرنا چاہیے جی، اللہ کا حکم ہے اور دین اجازت دیتا ہے کہ مرد 4 شادیاں کر سکتا ہے۔ اگر آپ 50 سال کے ہیں، 60 سال کے ہیں، 45 سال کے ہیں اور آپ پسند کرتے ہیں ایک ایسی لڑکی کو جس کی عمر 25 سال 20 سال، میں نے بے شمار کیسز کیے ہیں، 27 سال ہے، آپ نکاح کر لیتے ہیں، اس کے شوہر بن جاتے ہیں، پھر ظاہر ہے وہ لڑکی آپ پر حلال ہے اور آپ اس پر حلال ہیں، پھر آپ یہ تو دیکھیں کہ وہ 25 سال کی لڑکی کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں، آپ ان ریکوائرمنٹس کو پورا کرتے ہیں؟ نہیں کرتے۔ جب آپ ان ریکوائرمنٹس کو پورا نہیں کرتے تو پھر وہ لڑکی اپنی ریکوائرمنٹس کو پورا کرنے کے لیے کیا کرے گی؟ اللہ کرے وہ لڑکی صابر ہو، شکر گزار ہو، دیندار ہو تو وہ یہ حرکتیں نہ کرے۔ اگر وہ ایسی نہیں ہے اور شیطان اس پہ ہیوی ہو جاتا ہے تو پھر وہ کیا کرتی ہے؟ پیچھے سے وہ یہ کام کرتی ہے جو میں نے آپ کو کیس سنایا۔ پھر ایک دن یہ باتیں کھل جاتی ہیں، لگاتار نہیں چھپتی، جب کھلتی ہیں پھر میں خبر دے رہی ہوتی ہوں قتل و غارت کی، پھر میں بتا رہی ہوتی ہوں یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا۔ تو آپ نکاح ضرور کریں، لیکن نکاح کرنے سے پہلے اکیلے اپنے کمرے میں بیٹھ کے یہ ضرور سوچیں کہ کیا آپ جو ذمہ داری اٹھانے لگے ہیں اس کو پورا کر لیں گے؟ آپ کے وسائل ہیں، آپ کی جاب، آپ کا ٹائم اتنا ہے کہ آپ اپنی بیوی کو اتنی اٹینشن، پیار، محبت کے ساتھ رکھ سکیں جتنا کہ 25 سال کی بیوی کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے۔ اگر تو آپ کر سکتے ہیں تو آپ ضرور کریں، اور اگر آپ نہیں کر سکتے تو پھر آپ اپنے ساتھ ظلم نہ کریں گے، آپ کے اپنے ساتھ بھی ظلم، اس لڑکی کے ساتھ تو ظلم ہوتا ہے یا آپ کے ساتھ بھی ظلم ہوتا ہے۔ اب یہ 45 سال کا آدمی شادی تو اس لیے کر کے لایا تھا کہ کچھ خواب سجائے ہوں گے، جوان لڑکی ہے، شادی کروں گا، میری جوان بیوی ہوگی، کوئی اس میں مذائقہ نہیں ہے، لیکن اب کرے گا کیا؟ اب سلاخوں کے پیچھے زندگی گزارے گا، باقی کا حصہ